नाज़रीन, प्रोग्राम फोर साइट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज़। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम कुछ बात करेंगे तुर्की में मौजूद आया सूफिया मस्जिद के हवाले से। तकरीबन 900 साल से ज़ायद अरसे तक चर्च और 500 साल तक मस्जिद की हैसियत से इस्तेमाल होने वाली इस इमारत को मुस्तफ़ा कमाल पाशा के दौरे हुकूमत में म्यूज़ियम में तब्दील कर दिया गया और अब एक मरतबा फिर 86 बरस बाद इसकी मस्जिद की हैसियत वापस बहाल कर दी गई है। इस वक्त जो मौजूदा सदर हैं तुर्की के, रजब तैयब एर्दोगान साहब, उनकी ये सोच है और ये बताया जाता है कि वो चाहते हैं कि जो मुसलमानों की रिवायात हैं, जो मुसलमानों के अकायद हैं, जो मुसलमानों की मजहबी रसूमात से मुताल्लिक़ ताल्लुक़ रखने वाली तमाम तर इमारात हैं और उनके अकायद से ताल्लुक़ रखने वाली तमाम तर जगह हैं, उनको उनकी पुरानी हैसियत पर बहाल किया जाए। और यही एक वजह इस हवाले से भी बताई गई कि आया सूफिया मस्जिद को उसकी अपनी असल हालत में बहाल करने के हवाले से एक बड़ा मैसेज उन गैर मुस्लिम क़ुव्वतों को, ताकतों को देना था जो चाहते हैं कि मुसलमानों को जो है वो यरगमाल बनाए रखें या मुसलमानों पर रूल करते रहें। तो उनको ये पैगाम देना है कि अब वक्त आ गया है कि मुस्लिम्स वापस अपनी खोई हुई ताकत हासिल करने के लिए जो कोशिशें कर रहे थे उसमें उनको कामयाबी हासिल हो रही है। और वो ये मैसेज भी दे रहे हैं इस मौके पर कि न सिर्फ ये मस्जिद बल्कि मस्जिद अक्सा को भी जल्द जो है वो वहाँ पर भी नमाजें होंगी, वहाँ पर भी अजान होगी और वहाँ पर भी मुसलमान ही फातिह करार पाएंगे। क्या एक मरतबा फिर दुनिया की सियासत का रुख तब्दील होने जा रहा है? क्या जो सोच इस वक्त तुर्क सदर की नज़र आ रही है उस पर अमल दरामद मुमकिन हो सकेगा या नहीं हो सकेगा? या फिर जिस तरह से ये नज़र आता है कि मुख्तलिफ ममालिक के सरबराहान ऐसे कुछ एक्ट करते हुए नज़र आते हैं या कुछ इस तरह के अमल उनके होते हैं कि जिसको महज उनकी अपनी ज़ाती वजूहात या उनकी ज़ाती नौइयत के कुछ इशूज़ को दबाने के लिए या अपनी सियासत को चमकाने के लिए इस तरह के फ़ेल देखे जा रहे होते हैं, इस तरह के अहकामात जारी किए जा रहे होते हैं। इसमें कुछ इस तरह की चीज़ें हैं क्योंकि जहाँ पर मुसलमानों की जानिब से आया सूफिया को मस्जिद की हैसियत से बहाल करने के ऊपर उनको खासा तारीफ़ी जुमलों का सामना है और उनको खासा काबिल तारीफ़ बनाया जा रहा है, सराहा जा रहा है उनके इस अमल पर। वहीं पर कुछ ऐसे भी लोग मौजूद हैं जो कि इस एक्ट को पसंदीदगी की नज़र से नहीं देखते। बिलखुसूस अगर कुछ बात कर ली जाए उन गैर मुस्लिम क़ुव्वतों की जो ये चाहते हैं कि अब जहाँ मसाजिद मौजूद हैं और उससे पहले उनके जो वो मजहबी जगह थी, जो उनकी वहाँ पर मजहबी रसूमात अदा होती थी, उनकी पुरानी हैसियत बहाल हो, तो उस पर उनको खासा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और उस अमल को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। क्या होगा आने वाले वक्त में? क्या एक मरतबा फिर तारीख़ अपने आप को दोहराती हुई नज़र आएगी या फिर वाकई जिस सोच के तहत इस मस्जिद को पुरानी हैसियत में बहाल किया गया है वो सोच हमें कामयाबी से हमकिनार होती हुई नज़र आएगी? इसी पर कुछ बातचीत करेंगे। इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मकसूद यूसुफ़ी साहब। उनका तज्ज़िया लेना चाहेंगे इस तमाम तर प्रोसेस के हवाले से कि वो किस नज़र से देखते हैं तुर्की को, इस्लामी सरबराहान की जो उनको एक पोजीशन हासिल है इस्लामी मुमलिकत के सरबराहान के हवाले से, उसमें वो कितना उनको सदाकत नज़र आती है और कितना वो खरा उस पर पूरा उतरते हैं। इस पर कुछ बातचीत करेंगे, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। कुर्बानी एक अहम फरीज़ा है। ब्रुकलिन मिनी पाकिस्तान में इस्लामी उसूलों के एन मुताबिक सुन्नत इब्राहीमी की अदायगी करें। आज ही कॉल करें और कुर्बानी के लिए बुकिंग कराएं। हम और आप सिर्फ एक कॉल की दूरी पर। कुर्बानी की बुकिंग जारी है। 100% हलाल गोश्त के लिए हिरा ग्रोथ से राब्ता करें। इस्लामी फरीजे की अदायगी के लिए आपकी खिदमत में पेश हिरा ग्रोसरी एंड हलाल मीट, 1101 कॉनी आइलैंड एवेन्यू, ब्रुकलिन, न्यूयॉर्क 11230। फोन नंबर 347-240-4446। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम फोर साइट में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। मकसूद यूसुफ़ी साहब सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार पाकिस्तान से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। उनसे पहला सवाल हम यही करेंगे, सर मुझे ये बता दीजिए कि जिस तरह से इससे कबल भी तुर्की में मजहबी और सेक्युलर क़ुव्वतें या ताकतें जो है वो हमें महाज़ाराई का सामना करती हुई नज़र आई हैं, सफ़ारा रही हैं एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल, इस वक्त आया सूफिया को मस्जिद की हैसियत के हवाले से बहाल करने के बाद जो 900 साल तक चर्च के तौर पर इस इमारत का इस्तेमाल होता रहा, उसके बाद 500 साल
تک مسجد کے طور پر اس کو یوز کیا گیا، اور جب مصطفیٰ کمال پاشا نے اس کو میوزیم کی حیثیت دے دی تو اب 86 برس بعد ایک مرتبہ پھر اس کو مسجد کے طور پر بحال کیا گیا ہے۔ آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ میوزیم کی حیثیت ختم کرنے اور مسجد کے طور پر واپس بحالی کے عمل کو کیا سوچ کار فرما ہے؟ کیا نظر آ رہا ہے طیب اردگان کس سوچ کے تحت یہ کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ دیکھیں، ترکی کی طرف جو اس وقت نظریں اٹھ رہی ہیں وہ اس حوالے سے تو اہم ہیں کہ ترکی کی ایک زمانے میں مرکزی حیثیت تھی اسلامی دنیا کے اندر، اور جب اسلامی دنیا متحد تھی تو آخری خلافت بھی ترکی ہی میں ہی تھی، جہاں سے یہ سلطان عبدالحمید کے زمانے میں ختم ہوئی، اور پھر بہت سارے ممالک وجود میں آئے، تقریباً 86 ممالک دنیا میں وجود میں آئے، جس میں سے بیشتر مسلم ممالک تھے۔ تو وہ مرکزیت ختم ہونے کے بعد سے مسلم ملک آپس میں دوستانہ تعلقات تو رکھتے ہیں، لیکن ان کے وہ روابط اور ان کی وہ حیثیت نہیں رہی جو ایک مرکزی مملکت یعنی خلافت کے زمانے میں تھی۔ اب طیب اردگان اور ان سے پہلے بھی کچھ ترکی کے رہنماؤں نے اس کوشش کو آگے بڑھایا، اور بتدریج آگے بڑھتے بڑھتے اب یہ طیب اردگان کے دور حکومت میں اس نہج پر آ گئی ہے کہ اسلامی ممالک کے لوگوں کو، عوام کو ایک امید ہو چلی ہے کہ ممکن ہے کہ مستقبل میں کوئی ایسا مرکزیت قائم ہو جائے، ایسی مرکزیت قائم ہو جائے جس سے مسلم ممالک پھر ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوں، اور اگر یہ ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو جاتے ہیں تو ان کی بہت بڑی حیثیت ہوگی، بہت بڑی طاقت بنے گی، اور اسی صورت میں یہ اپنی اہمیت کو اجاگر کر کے اپنے دیرینہ مسائل حل کرا سکتے ہیں۔ وگرنہ تو جس طرح دنیا کے دیگر ممالک ہیں، اس طرح اسلامی ممالک بھی ہیں، ہر ملک کے اپنے مفاد ہیں، اور وہ اپنے اپنے مفادات کے تحت کبھی زیر کبھی زبر ہو کر کام کرتے رہتے ہیں، اور دنیا اسی طرح جاری ہے۔ اچھا، یہ مجھے بتائیے کہ جس طرح میں نے کہا کہ سیکیولر تصور کیا جاتا ہے ترکی کو، اور یقیناً ایسا ہے بھی، اور دیگر اسلامی ممالک کی نسبت اگر کمپیئر کیا جائے ترکی کو ان اسلامی ممالک سے تو اس میں واقعی خاصا ڈفرینس نظر آتا ہے، اور ایک سیکیولر ملک تصور کیے جانے کے حوالے سے اردگان کے دور حکومت میں جب سیکیولر قوتیں یا سیکیولر ترکی مذہب پسند ترکی کو دیکھتے ہیں کہ تو وہ ایک قسم کے خوف کا شکار ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہاں پر کافی زیادہ ٹورزم ہے۔ یہاں پر نہ صرف یہ کہ ایشیا سے بہت بڑی تعداد میں سیاح آتے ہیں، بلکہ یورپینز بھی بالخصوص اس کی تاریخی حیثیت کے حوالے سے یہاں کا وزٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو کیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک مرتبہ پھر سیکیولر اور مذہبی قوتیں صف آرا ہو جائیں گی ایک دوسرے کے خلاف، یا جو سیکیولرز یہاں پر آتے ہیں وہ اس خوف کا شکار ہو جائیں گے کہیں ان کو مذہبی شدت پسندی کا سامنا نہ کرنا پڑے، کسی قسم کی پابندیاں ان کے لیے یہاں پر نہ ان کا امپلیمنٹ ہو جائے؟ تو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں اس کو کہ جو تصور ہے ترکی کا، کیا وہ تبدیل ہونے جا رہا ہے آئندہ مستقبل میں، یا رجب طیب اردگان مذہب کو لے کر جتنا سنجیدہ ہیں اور جتنا اس کے حوالے سے وہ جذبات کا اظہار کرتے ہیں، اس سے اس کی سیکولر پوزیشن کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا؟ دیکھیں، یہ تو جب اسلامی مرکزیت کو ختم کرنے کی سازش کی گئی تھی، یعنی خلافت کو ختم کیا گیا تھا، اس وقت جو اسلام دشمن قوتیں تھیں انہوں نے مختلف کانسیپٹس پیش کیے تھے، جس میں سے ایک کانسیپٹ یہ تھا کہ مذہب جو ہے وہ ترقی کی راہ پہ رکاوٹ ہے، اور اسی تصور کو ترکی میں بھی فروغ دیا گیا، اور فروغ دینے کے بعد جب خلافت کا خاتمہ ہوا اور کمال اتاترک کی شکل میں ترقی پسند لوگوں نے وہاں پہ فوج کے ذریعے قبضہ کیا، تو انہوں نے اس مذہب کے رجحان کو ختم کرنے کے لیے مذہبی سرگرمیوں پر مکمل پابندی لگا دی۔ وہاں مذہبی تشخص کو ختم کرنے کے لیے ہر وہ چیز جس کا مذہب سے تھوڑا بہت بھی تعلق ہو سکتا ہے اس کو ختم کیا گیا۔ مثال کے طور پر وہاں پہ یہ پابندی لگا دی گئی کہ خواتین اسکارف نہیں پہنیں گی، وہاں پہ یہ پابندی لگا دی گئی کہ خواتین پورا جامہ زیب نہیں کریں گی، وہاں اسکولوں اور یونیورسٹیوں میں اس بات کی بھی پابندی لگائی گئی کہ منی اسکرٹس پہنے جائیں گے، وہاں اس بات کی بھی پابندی لگا دی گئی کہ مسجدوں میں سر عام عبادت نہیں کی جائے گی، عبادت جو ہے وہ انفرادی فعل ہے، آپ اپنے گھروں میں کریں یا مسجد میں بڑی محدود پیمانے پہ کریں، بڑے پیمانے پہ مذہبی اجتماعات نہیں ہوں گے۔ تو اس قسم کی چیزیں پیدا کرنے کا مقصد یہی تھا کہ لوگوں کو مذہب سے دور کیا جائے۔ لیکن یہ ترکی قوم کی ایک میں کہتا ہوں کہ ان کی اپنی ایک ذاتی وہ تھی کہ ان کا مذہب ان کے ذہن میں، ان کے دلوں میں اس طرح سے راسخ تھا کہ وہ باوجود تمام تر کوششوں کے کہ آج 1500 سال کے بعد بھی جب مذہب کی طرف پلٹے ہیں تو طیب اردگان کی شکل میں ہمیں ایک مسلم رہنما نظر آتا ہے، اور طیب اردگان ہی کی وہ پارلیمنٹ ہے جس نے مسلم خواتین پر سے یہ پابندی ختم کی کہ وہ اسکارف نہیں لے سکتیں،
उन ख़वातीन को इस बात की इजाज़त दी गई कि वो मिनी स्कर्ट अगर ना पहनना चाहें तो ना पहने, पूरा जामा पहने। ये सारी चीज़ें वो हैं जो मुसलमानों में चली आ रही थी, लेकिन वक्ती तौर पे क़ुव्वत के ज़ोर पर, फ़ौज के ज़ोर पर दबा दी गई थी। लेकिन अब वहाँ इस बात की आज़ादी है कि लोग अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजार सकते हैं और गुजार रहे हैं। अच्छा मकसूद साहब, ये बताइए कि जिस तरह हमने देखा कि जिस वक्त नमाज जुमा की अदायगी हो रही थी आया सूफिया में, तो जो इमाम साहब थे, पेश इमाम साहब, हाथ में तलवार लेकर उन्होंने खुतबा दिया और ख़ुद रजब तैयब एर्दोगान साहब इस बात का इंदिया दे चुके हैं कि वो आज ये ऐलान करते हैं कि जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ जारी मज़ालिम हैं उसके ख़िलाफ़ जो जंग का सिलसिला शुरू हुआ है या उसके ख़िलाफ़ जो वो उठ खड़े हुए हैं, आज उसका पहला दिन है और वो इसी अपने मिशन को लेकर आगे बढ़ेंगे और उस मज़ालिम का ख़ात्मा करेंगे। लेकिन थोड़ा सा अगर हम पीछे चले जाएं तो महज चंद साल पहले 9/11 वाक़ये के बाद जब इराक़ पर हमला किया अमरीका ने, तो क्या मुसलमान होने की हैसियत से हमें ये नहीं देखना चाहिए कि रजब तैयब एर्दोगान इराक़ के बजाय अमरीका का साथ दे रहे हैं, जो कि यकीनन एक हैरतनाक बात है। ऐसा क्यों हुआ? अगर वो वाकई मुसलमानों पर जारी मज़ालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद कर रहे हैं तो उनके अमल और उनके कौल में तज़ाद क्यों नज़र आ रहा है? देखिए ज़मीन, जैसे मैंने पहले कहा कि अब मुस्लिम खिलाफत तो हो गई ख़त्म, अब मुस्लिम ममालिक हैं और हर मुल्क के अपने मफादात हैं। हर मुल्क को यह हक़ हासिल है कि वो अपने मफादात, अपने मुल्क की और कौमी मफादात के तहत फ़ैसले करे। तो तुर्की के उस वक्त क्या एग्रीमेंट्स थे अमेरिका के साथ, वो तैयब एर्दोगान के ज़माने में शुरू नहीं हुए, वो तुर्की में तैयब एर्दोगान की हुकूमत से पहले से चले आ रहे हैं। तो बहुत सारे हुकूमतों के ऐसे माहदे होते हैं जिनकी पासदारी करना लाजिम होता है। तो उनको किस तरह से बतदरीज ख़त्म किया जाए, किस तरह आगे बढ़ाया जाए, वो हम आज के तुर्की से तवक्को रख सकते हैं। लेकिन अभी तक पूरी तरह उस पर मेरा ख़्याल है कि तुर्की अमल नहीं कर पाएगा, क्योंकि तुर्की के अपने मफादात हैं, अपनी चीज़ें हैं, और इसी तरह दीगर मुस्लिम ममालिक के भी अपने मफादात हैं, अपनी चीज़ें हैं। इराक़ का आपने ज़िक्र किया, एक ज़माने में इराक़ अमेरिका का हलीफ तस्वुर किया जाता था और इराक़ को तरक्की देने में अमेरिका अपना किरदार अदा कर रहा था। लेकिन जब इराक़ एक मुस्लिम वेलफेयर स्टेट की हैसियत से आगे बढ़ना शुरू हुआ, उसकी मईशत मजबूत होना शुरू हुई, तो फिर ये इस्लाम दुश्मन क़ुव्वतों की आँखों में खटकने लगा और वहाँ पे फिर वो केमिकल वेपन्स और दीगर इल्ज़ामात लगा के उसको ख़त्म कर दिया गया। तो यही हर मुल्क के साथ हो रहा है। अब जब तक कि तमाम मुस्लिम ममालिक में ये शऊर बेदार नहीं हो जाता, वो अपने दो तरह के मफादात होते हैं, एक इनफरादी मफाद होता है, एक कौमी मफाद होता है, एक इज्तिमाई मफाद होता है। तो अगर वो इज्तिमाई मफाद पर मुस्लिम उम्मा की हैसियत से सोचना शुरू हो जाएंगे तो फिर उनकी मुश्किलात और ज़्यादा कम होंगी। लेकिन अगर वो सिर्फ़ ये सोचेंगे कि मेरा मुल्क, मेरे लोग, मेरी सल्तनत, तो फिर ये मफादात बहुत महदूद होते हैं और फिर उसके तहत हमें उन तमाम मुआहदों की पासदारी भी करना पड़ती है जो कहीं मजबूरन और कहीं ज़रूरतन हम करते हैं। तो वही तुर्की के साथ हुआ है। ठीक है मकसूद यूसुफ़ी साहब, आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और कुछ मज़ीद भी सवालात हैं जिनके जवाबात जानना चाहेंगे, लेकिन यहाँ एक ब्रेक लेंगे और उसके वापस आकर फिर आपसे कुछ मज़ीद बातचीत करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रुकलिन के रिहायशियों के लिए खुशखबरी। ब्रुकलिन में आपके घर से करीब हमारी किसी भी फार्मेसी में तशरीफ लाएं, जहां अद्वियात के अलावा आला और मयारी क्वालिटी के स्किन प्रोडक्ट्स, कॉस्मेटिक्स, हलाल विटामिन्स, छोटे बच्चों के खिलौने और वॉकिंग एड्स भी दस्तयाब हैं। हमारी तमाम फार्मेसीज में तमाम बड़े क्रेडिट कार्ड्स और इंश्योरेंस काबिल कबूल हैं। अपनी सहूलत के मुताबिक आज ही तशरीफ लाएं। तेज फार्मेसी 834 कॉनी आइलैंड, ब्रुकलिन, न्यूयॉर्क। फ़ोन नंबर 7182840100। नाज फार्मेसी 731 कॉनी आइलैंड एवेन्यू, ब्रुकलिन, न्यूयॉर्क। फ़ोन नंबर 718-284-4200। वेलकम
बैक नाज़रीन, प्रोग्राम फोरसाइट में एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहेंगे। पाकिस्तान से सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया कार मकसूद यूसुफ़ी हमारे साथ आज के इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। ब्रेक पे जाने से कबल कुछ सवालात के जवाबात लिए उनसे, एक मरतबा फिर उनसे हम बात का आगाज़ करना चाहेंगे। मकसूद साहब, ये बताइए कि क्या हम देखें या हम ये समझ सकते हैं कि एक मरतबा फिर दुनिया की सियासत का रुख तब्दील हो रहा है, और जिस तरह से हम देखते हैं कि दुनिया में अमन की कोशिशें बहाल करने के हवाले से हमें बिलखुसूस ये कह सकते हैं कि गैर मुस्लिम क़ुव्वतें मुसलसल मुसलमानों के क़त्ल व ग़ारतगरी में मुलव्वस नज़र आती हैं, और अब जब एक बार बात की जा रही है कि जी इन तमाम तर मज़ालिम का बदला लिया जाएगा और मुसलमानों को जो है वो इंसाफ दिलवाया जाएगा, तो क्या आपको लगता है कि दुनिया के अमन के लिए इसमें तमाम तर मुस्लिम और गैर मुस्लिम शामिल हैं, दुनिया के अमन के लिए ये अमल कितना जो है वो दुरुस्त साबित होगा, या फिर इसके कुछ हमें मनफी असरात भी नज़र आएंगे? लेकिन दुनिया की सियासत में तो बदलाव आए या ना आए, लेकिन मुस्लिम दुनिया का अपना एक कॉन्सेप्ट है और गैर मुस्लिम दुनिया का अपना एक कॉन्सेप्ट है। जिस तरह आपने मस्जिद अक्सा का हवाला दिया, तो मस्जिद अक्सा मुसलमानों के लिए बहुत अहमियत की हामिल है, तो इसको हमें देखना पड़ेगा। और मुसलमानों की मस्जिद अक्सा की हैसियत से इबादत गाह के तौर पर और एक मस्जिद की हैसियत से बहाली हर मुसलमान की ख्वाहिश भी है, और वो चाहता है कि इसकी वो हैसियत बहाल कर दी जाए। लेकिन वक्ती तौर पे ज़ाहिर है कि वो मुसलमानों के कब्ज़े में नहीं है। फ़लस्तीन पर इस वक्त मुसलमानों का कब्ज़ा नहीं है, मुस्लिम मुमलिकत नहीं है, बल्कि वहाँ जो नाम नहाद फ़लस्तीन अथॉरिटी बनाई गई है, नाम नहाद फ़लस्तीनी हुकूमत बनाई गई है, वो भी एक नाम नहादी हुकूमत है ना, उसकी कोई अख्तियार ही नहीं है। यरूशलेम पर इसराइल का कब्ज़ा है जो इस वक्त मुस्लिम दुश्मनी पे तुला हुआ है। तो उस हवाले से अब अगर तुर्क सदर कोई किसी अज़्म का इज़हार करते हैं या एक जोश में जज्बे में आके वो ये कहते हैं कि मैं मस्जिद अक्सा की बहाली की तहरीक चलाऊँगा या उसकी कोशिश करूँगा, तो ये ऐलानात तो दीगर इस्लामी ममालिक की जानिब से भी किए जाते हैं। जैसे ईरान है, ईरान हर साल अल-कुद्स का एक बाकायदा जश्न मनाता है और उसकी एक मुहिम चलाता है कि मस्जिद अक्सा को बहाल किया जाए, अल-कुद्स की हैसियत बहाल की जाए, फ़लस्तीनियों को आज़ादी दिलाई जाए, वहाँ जो मुसलमानों के हुकूक़ हैं वो दिलाए जाएँ। तो ये सिलसिला, ये जज्बा, जोश तमाम मुसलमान मुल्कों में और मुस्लिम लोगों में पाया जाता है। लेकिन इस पे अमल दरामद कैसे होना है, किस तरह होना है, ये सिर्फ ऐलान से नहीं होगा, ये अमली इक़दामात हैं जिसको बड़ा सोच समझ कर करने की ज़रूरत होगी। अब जहाँ तक रहेगी बात कि दुनिया का अमन ख़तरे में आएगा, दुनिया का अमन तो ख़तरे में है, इसलिए है कि जब तमाम अक़वाम जो एक जगह जमा होकर किसी एक मख़सूस कौम, एक मख़सूस तबक़े को मिटाने पे तुल जाएँ, तो फिर वो मख़सूस कौम और मख़सूस तबक़ा भी अपने मफाद के लिए उठ खड़ा होता है, और अपने आप के दिफा के लिए जब वो मैदान में आता है तो फिर ज़ाहिर है कि अमन ख़तरे में पड़ता है। अगर ये दुनिया चाहती है कि अमन ख़तरे में ना पड़े, तो सब की बातें सुनकर जो जायज़ बातें हों, जायज़ चीज़ें हों, उन्हें पुरन तौर पर मुज़ाकरात के ज़रिए हल कर लिया जाए। तो उसको हल कर लिया जाएगा तो अमन ख़तरे में नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर बातें सिर्फ बातें तक रहेंगी, अमल नहीं होगा, तो फिर अमन ख़तरे में ज़रूर पड़ेगा। अच्छा मकसूद साहब, ये भी कहा जा रहा है कि तैयब उर्दगान अपनी मकबूल गैर मकबूल होती शख्सियत को जो है वो एक मरतबा फिर बहाल करने के लिए, यानी जो उनको फ़ेम हासिल था, जो उरूज उनको हासिल था, जिस पसंदीदगी का उनको सामना था, उसमें ख़ासी हद तक कमी हुई है गुज़िश्ता दिनों, क्योंकि जिस तरह के माशी बहरान का सामना है, जिस तरह से हमसाया ममालिक के साथ कुछ जंगी मसाइल का सामना है, इसमें रजब तैयब उर्दगान की शख्सियत ख़ासी जो है वो मस्ख़ हुई है। तो अपनी उस शख्सियत को या उस फ़ेम को दोबारा हासिल करने के लिए एक ऐसे एक्ट में हमें मुलव्विस नज़र आ रहे हैं, या उन्होंने ज़रूरी समझा कि कुछ ऐसा किया जाए कि जो बहुत हटकर हो और वो अपनी खोई हुई जो मकबूलियत है उसको बहाल कर सकें? देखिए, दोनों बातें हो सकती हैं। ये बात भी इसका कोई खारिज अज़ इम्कान नहीं है कि तुर्की के सदर ने अपनी मकबूलियत को बढ़ाने या बरकरार रखने के लिए आया सूफिया की हैसियत बहाल की। लेकिन उसके साथ साथ ये भी है कि उनके दिल में एक जज्बा मौज़न है कि इस्लामी अक़दार को बहाल किया जाए। ज़ाहिर है कि इस वक्त वो इस पोजीशन में तो नहीं है कि सल्तनत जो इस्लामी खिलाफत है वो बहाल कर दी जाए। हर मुस्लिम मुल्क का अपना एक आइन है, अपना एक तरीक़ेकार है, हुक्मरान है, वो इतनी आसानी से इस बात को कबूल नहीं करेंगे कि वो किसी एक प्लेटफार्म पर किसी के आगे सरेंडर कर दें। लेकिन एक जज्बा कार फरमा है, और इसको किसी ऐसे प्लेटफार्म पर, किसी ऐसी जगह, जैसे एक मुस्लिम कंट्रीज़ की एक कॉन्फ्रेंस है OIC, अब OIC को स्ट्रेंथन करके इस काबिल बना दिया जाए कि वो तमाम मुसलमान ममालिक को एक प्लेटफार्म पे जमा करें
اور ان کے جو اجتماعی مسائل ہیں، مسلم قومیت کے مسائل ہیں، مسلم دنیا کے مسائل ہیں، ان کو حل کرنے کی وہ پرخلوص کوشش کرے، اور اس کو اگر ترکی لیڈ کرتا ہے تو اس میں پھر میں سمجھتا ہوں کوئی حرج نہیں ہے، اور اس کو میرا خیال ہے کہ اکثریت مسلم ممالک کی قبول بھی کرے گی۔ اچھا مجھے یہ بتائیے کہ یہ تو ترکی کا واقعہ ہو گیا، لیکن اگر ہم اور دیگر ممالک کا کمپیریزن کریں، حال ہی میں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ایک مندر کی تعمیر کے حوالے سے فیصلہ کیا جس کو خاصا تنقید کا بھی نشانہ بنایا گیا، جبکہ غیر مسلمز کی جانب سے اس پر یہ کہا جاتا رہا کہ اس میں ایسا کوئی قابل اعتراض ان کو بات نظر نہیں آتی کہ اس کو تنقید کے زمرے میں لایا جائے۔ ساتھ ساتھ کرتارپور بارڈر کھولنے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ ان کو خاصا تعریفی نظروں سے عالمی برادری میں جو ہے وہ دیکھا گیا، گو کہ پاکستان میں یا کچھ مسلم ممالک میں اس ایکٹ کو خاصا پسند نہیں کیا گیا، لیکن یہ دونوں ہی فیصلے ایسے تھے کہ جس کو کہا جا سکتا ہے کہ یہ سیاسی فیصلے تھے۔ تو کیا عمران خان کی طرح سے اس وقت طیب اردگان بھی کچھ اسی قسم کے سیاسی فیصلے کرتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ ہاں دیکھیں، جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ بات خارج از امکان نہیں ہے کہ انہوں نے اپنی مقبولیت کو بڑھانے کے لیے اور پچھلی مقبولیت کو برقرار رکھنے کے لیے آیا صوفیہ کو اس موقع پر بحال کیا اور مسجد کی حیثیت سے اس کا دوبارہ افتتاح کیا۔ لیکن ظاہر ہے کہ دیکھیں، جو بھی حکمراں ہوتا ہے یا جو بھی پارٹی ہوتی ہے وہ اپنی مقبولیت کو عوام میں بڑھانے کے لیے مختلف اقدامات کرتی ہے۔ ان میں سے جس طرح ہمارے وزیر اعظم عمران خان اقدامات کر رہے ہیں جو ان کی پارٹی سمجھتی ہے کہ یہ آگے چل کے ان کے لیے فائدہ مند ہو سکتے ہیں، تو اسی طرح ترکی کے صدر کو بھی حق حاصل ہے کہ وہ اپنے عوام میں مقبولیت حاصل کرنے کے لیے جو چیز سمجھتے ہیں وہ کریں، اور لیکن ان کی مقبولیت اس لحاظ سے دیگر اسلامی ممالک میں بڑھی کہ آیا صوفیہ کی ایک اسلامی حیثیت تھی، ایک تاریخی مسجد کی حیثیت تھی، جسے وقتی طور پر کمال اتا ترک نے جب برسر اقتدار آئے تھے تو اسے عجائب گھر میں تبدیل کر دیا تھا، میوزیم بنا دیا تھا۔ تو اس سے وہ اسلامی تشخص تو ختم ہوا تھا اس کا، لیکن یہ کہ اس کی تاریخی حیثیت ختم نہیں کی جا سکی۔ آج اس کی تاریخی حیثیت بحال ہو گئی ہے اور لوگ اس میں اب جا کے نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں، تو اس سے ایک وہ دور اس کی یاد تو تازہ ہوئی ہے نا کہ جی آیا صوفیہ جو تھی وہ کب بنی تھی مسجد اور کس طرح بنی تھی۔ سلطان محمد فاتح نے جب استنبول فتح کیا تھا تو اس وقت اس مسجد کا قیام عمل میں آیا تھا۔ تو یہ ایک چیزیں مسلمانوں میں اپنی تاریخ کو اجاگر کرنے کا ذریعہ تو بن رہی ہیں۔ اچھا آخر میں مجھے بالکل یہ بتا دیجئے کہ جس طرح آپ نے اس سے قبل بھی مسجد اقصیٰ کا ذکر کیا، تو یقیناً مسجد اقصیٰ کی پرانی حیثیت بحال کرنے کے حوالے سے طیب اردگان کا اسٹیٹمنٹ بھی آپ کے سامنے موجود ہے، لیکن اگر ہم ایک بات کریں کہ جب اسرائیل کا وجود عمل میں آیا تو اس کے لیے ایک ایگزامپل پیش کی گئی تھی پاکستان کی کہ نظریے کی بنیاد پر جو ہے وہ سلطنت کا وجود عمل میں آنا اس کو پیش کیا گیا اسرائیل کے ساتھ، اور 1948 میں اس طرح سے اسرائیل کی بنیاد ہمیں نظر آئی۔ کیا ایک مرتبہ پھر ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آیا صوفیہ کو بھی ایک ایسے ہی اگزامپل کے طور پر پیش کیا جا سکتا ہے مسجد اقصیٰ کی پرانی حیثیت بحال کرنے کے حوالے سے، کہ جو یہودیوں کی مذہبی عبادت گاہ تھی اور اس کو وہ کہیں کہ یہ ہماری عبادت گاہ ہے لہٰذا اس کو بھی اس کی اصل حیثیت میں بحال کروایا جائے؟ کیا یہ کوئی اس طرح کی مثال ثابت ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، ابھی مسجد اقصیٰ کی اصل حیثیت بحال کرنے کے لیے تو بہت عرصہ چاہیے ہوگا، کیونکہ مسجد اقصیٰ جس خطے میں واقع ہے اس پر ابھی صہیونیت کا قبضہ ہے، اور اس کے اطراف میں جو مسلم ممالک ہیں وہ ابھی اس قابل نہیں ہیں کہ وہ مسجد اقصیٰ کو بحال کرانے میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ ترکی وہاں سے بہت دور ہے، ترکی کو وہاں سے آ کے مسجد اقصیٰ بحال کی حیثیت بحال کرانے میں بڑا وقت لگے گا، بڑی طاقت چاہیے ہوگی، اور اس خطے کے لوگوں کی حمایت چاہیے ہوگی جو مسلم ممالک بھی ہیں جو اسرائیل کے اطراف میں واقع ہیں۔ اگر وہ عملی طور پر ترکی کا ساتھ نہیں دیں گے تو یہ حیثیت بحال کرنا بڑا مشکل ہوگا۔ تو اس کے لیے تو خود عرب ممالک کو توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ آیا وہ مسجد اقصیٰ کی بحالی میں کتنی دلچسپی رکھتے ہیں، اور مسلمانوں کی جو اس سے وابستگی ہے، عقیدت ہے، اس کا وہ ان جذبات کا کتنا خیال رکھتے ہیں۔ تو یہ میرا خیال ترکی کے صدر سے زیادہ عرب ممالک کے سوچنے کی بات ہے۔ ترکی کے صدر اگر سوچ رہے ہیں تو ایک خوشائند بات ہے، اچھی بات ہے، لیکن یہ کہ میرا خیال ہے وہ عملی طور پہ فوری طور پہ کوئی اقدام کرنے کی قابل نہیں ہوں گے۔
بہت شکریہ مقصود یوسفی ہمارے ساتھ آج کے اس پروگرام میں موجود تھے اور کچھ ہم نے بات کی ترکی کے حوالے سے اور ترکی کے موجودہ حکمران موجودہ صدر رجب طیب اردگان کی اب تک کی تمام تر کارکردگی کے حوالے سے کہ کس طرح سے ان کو مقبولیت حاصل ہوئی عوام میں ان کے کام کے بعد، اور پھر اس مقبولیت کے کھونے کا عمل جب شروع ہوا تو اس کو واپس حاصل کرنے کے لیے کچھ اس طرح کے کام کرتے ہوئے نظر آئے جس کو یقیناً مسلم قوتوں میں خاصا سراہا جا رہا ہے، لیکن جو سیکولرز ہیں یا جو انٹلیکچوئلز ہیں وہ اس کو خاصا دوربینی نظر سے دیکھتے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک اچھا کام تو ضرور ہوا ہے لیکن مستقبل میں اس کے شاید اثرات اتنے اچھے نہیں ہوں گے جتنا کہ تصور کیے جا رہے ہیں۔ امید یہی ہے کہ اس کے کوئی برے اثرات نہیں ہوں گے اور دنیا کا امن ایک مرتبہ پھر ہمیں جو ہے وہ نشانے پر لگتا ہوا نظر نہیں آئے گا اور دنیا کا امن بحال کرنے کی جو کوششیں ہیں اور جو باتیں کی جا رہی ہیں اس میں ہمیں کامیابی نظر آ سکے گی۔ آج کے اس پروگرام کے لیے فی الحال اتنا ہی، اگلے ہفتے ایک اور پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ پروگرام ٹیم کے ساتھ سمیر نواز کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔